औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि हम सब दोस्त जानते हैं कि ये माह मुहर्रमुल हराम है। इसमें आजकल आप दोस्तों ने देखा ही होगा, सोशल मीडिया पे बहुत से मामला चल रहे हैं, इंतशार फैलाया जा रहा है सोशल मीडिया पे, शारंगेज़ तकरीरें मवाद शेयर किया जा रहा है, जो कि आजकल सबसे बड़ा इशू बनता जा रहा है, जिसका कोई हल फ्यूचर में नज़र नहीं आ रहा। ये हम सब दोस्तों के लिए सोचने की बात है कि हम सब दोस्त किस तरफ चल दिए। कोई बंदा मज़हब के साथ सिंसियर नज़र नहीं आ रहा। फ़िरका परस्ती, फसादात को हम खुद ही जन्म दे रहे हैं, आफतों को वेलकम कर रहे हैं, बस अपनी ज़ाती अना के मसले बनाए हुए हैं और रंजिश दुश्मनियाँ बढ़ाते जा रहे हैं। ये हम सब के लिए लम्हा फ़िक्रिया बनता जा रहा है और खुदारा इसके बारे में कुछ संजीदा हो जाए। हम सब मुसलमान हैं, हमारा दीन इस्लाम है। जब हमारा अल्लाह पाक एक है, हम सब एक अल्लाह को मानने वाले हैं, हमारे रसूल आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारी किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद, उस पर हम सब ईमान रखते हैं। तो हम एक फ़िरका परस्ती और इस तरह के जो वाक़यात हैं, इसकी कोई समझ नहीं आती और ना ही हम दोस्तों में होने चाहिए। दोस्तों, हर बंदे का अपना अकीदा है, अपने अकीदे के मुताबिक जो है वो जहाँ लगा है उसको कोई चीज़, अगर वो गलत साइड पे जा रहा है तो उसको रोकना चाहिए, उसकी इस्लाह करनी चाहिए। इस्लाह का मतलब इस्लाह होना चाहिए, ये नहीं कि उसको ज़ाती रंजिश अना दुश्मनी और इस तरह के मामलात में उसको शामिल कर लिया जाए। आपका मतलब है उसकी इस्लाह करना, आप उसके मुखलस हैं, आप उसको आपके दोस्त हैं, आप वो अपने दोस्त की, भाई की, किसी रिश्तेदार की इस्लाह करना चाहते हैं। अगर वो किसी गलत साइड पे जा रहा है तो उसकी इस्लाह करें, ना कि उसको दुश्मनी और उस पर कोई किसी किस्म के फतवे लगाने शुरू कर दें। हम सब मुसलमान हैं और हम सब का ईमान कुरान मजीद पे है और इस पे हमें सब मुसलमानों को आपस में मिलकर रहना चाहिए और आपस में इत्तेहाद के साथ रहना चाहिए, ना कि फ़िरका परस्ती और इस तरह की शारंगेज़ मामलात में शामिल होना चाहिए। हम खुद ही अपने आप के दुश्मन बनते जा रहे हैं। उस कौम के लिए इससे बड़ा अलमिया क्या होगा जो अपने आप के दोस्तों के रिश्तेदारों के दुश्मन बने हों, खुद ही अपने आप को फ़िरका परस्ती फसादात की तरफ धकेल रहे हों। उस कौम के लिए इससे बड़ा और क्या इंतशार होगा कि वो खुद ही अपने दुश्मन हैं। उनको दुश्मनों से क्या ख़तरा जो अपने घर के ही अपने दुश्मन बने हुए हैं। हम सब शुरू से सुनते आ रहे हैं कि घर का बेदी लंका ढाई। जब घर के ही अपने आप के दुश्मन होंगे तो अपने मुल्क की क्या हिफाजत करेंगे? हम मुल्क को बाहर के जो एजेंडे हैं उनसे कैसे बचाएंगे, जब हम खुद ही अपने मामलात को इस तरफ ले जा रहे हैं, फ़िरका परस्ती आम कर रहे हैं। दोस्तों, हम सब का अपना अपना नज़रिया इस्लाम के बारे में जो जैसे भी है। सबसे पहले तो ये हमें कि इस मुहर्रम के महीने में हमें सबक क्या मिल रहा है। क्या इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसलिए ये कुर्बानियाँ दी इस महीने में, जिनको हम याद कर रहे हैं, सब उनके मानने वाले हैं। क्या कभी हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी इस तरह फ़िरका परस्ती वाली कोई बात की या किसी के साथ ऐसा किया? तो फिर हम क्यों जा रहे हैं? हमें उनकी कुर्बानियों को याद रखना चाहिए और उनकी कुर्बानियों को, जिस मकसद के लिए उन्होंने कुर्बानी पेश की, उस पर अमल करना चाहिए। हम सब ने अक्सर सुना है, उलमा इकराम भी बयान करते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब नमाज का वक्त हुआ था तो नमाज की अदायगी के लिए चले गए और उन्होंने नमाज की अदायगी की। नमाज की अदायगी के दौरान ही उन्हें शहीद किया गया और उनकी गर्दन मुबारक पर खंजर से वार किए गए और उन्होंने नमाज के सजदे में ही अपनी गर्दन कटवा दी। इससे हमको क्या पैगाम मिलता है? इमाम ने हमारे लिए, दीन इस्लाम के लिए, नमाज की खातर अपनी सजदे में गर्दन कटवा दी और आज हम मुसलमानों का हाल देख लें। लंडे के सहाफ़ी बने हुए हैं सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे, व्हाट्सएप ग्रुप्स में ऐसे ही अपनी सहाफ़त झाड़ रहे हैं।
جس کو گھر میں بھی کوئی بندہ مشورہ کرنا جس سے مناسب نہیں سمجھتا وہ بھی فیس بک پہ اپنی رائے پیش کر رہا ہے اور لانتیں کر رہا ہے، اس طرح کی بے ہودہ حرکات کر رہا ہے۔ وہ بھائیوں شرم کرنی چاہیے ہمیں، ہم کس طرف جا رہے ہیں معاملہ۔ امام حسین کا پیغام تو یہ ہے کہ ہمیں 5 وقت نماز پڑھنی چاہیے، آپس میں مل کر رہنا چاہیے مسلمانوں کو، اس کی طرف کوئی بندے کی توجہ ہی نہیں ہے کسی کے۔ ہر بندہ بس فرقہ پرستی، اپنے مفادات کی بس وہ ضد انا بنائی ہوئی ہے کہ میں ہی صحیح ہوں باقی سب غلط ہے۔ دوستو یہ بات غلط ہے، اللہ پاک کی ذات بہتر جانتی ہے کون صحیح ہے کون غلط ہے، اور اس کا فیصلہ وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ ہوتا جا رہا ہے۔ لہذا ہم سب دوستوں کو چاہیے کہ اس طرح کے معاملات سے بچیں، اپنے دوستوں کو بھی اس سے بچائیں، اور اس مہینے کا احترام کریں، نہ کہ اس میں شیطان کا رول پلے کریں۔ ہم خود ہی شیطان بنے ہوئے ہیں اس مہینے میں، اس مہینے میں ہم دکھ منا رہے ہیں ایک طرف، اور دوسری طرف ایک طرف دکھ کا اظہار کر رہے ہیں اور ساتھ میں فرقہ وارانہ پوسٹیں شیئر کر رہے ہیں۔ یہ بہت بری بات ہے۔ یہ پچھلے کچھ دنوں سے جب سے یہ محرم الحرام کا مہینہ شروع ہوا ہے، اکثر فیس بک سوشل میڈیا پہ بس اس طرح کی شرم انگیز تقریریں، یہ معاملات یہ دیکھ کر بہت دکھ ہوا۔ یہ معاملات ہمارے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہیں۔ ہمارے لیے اس مہینے میں امام حسین نے خود اپنی شہادت اپنے بچوں کی، اپنے اہل و عیال اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ شہادت کے ساتھ، کیا یہی اس کا نتیجہ ہم دے رہے ہیں ان کے ساتھ؟ یہ ان سے وفاداری نہیں، یہ ان سے غداری ہے۔ ہم ان کا نام لے کے فرقہ وارانہ معاملات کر رہے ہیں، یہ ان کے شایع شان نہیں ہے کہ ہم ان کے نام لے کے اس طرح فرقہ وارانہ معاملات کریں۔ ہمیں چاہیے سب دوست مل کر رہیں، اس مہینے میں عہد کریں کہ جو ہم سے پچھلی غلطیاں کوتاہیاں معاملات ہوئے ہیں کسی قسم کے فرقہ وارانہ، ہمیں متحد ہونا چاہیے، آپس میں مل کر رہنا چاہیے، اپنے مذہبی معاملات کو ڈیل کریں اچھے طریقے سے، مل بیٹھ کر اگر کوئی آپ کا مسئلہ ہے تو آپس میں شیئر کرنا چاہیے، نہ کہ فیس بک پہ وہ شیطانگی کر دی کہ ایک پوسٹ لگا دی کہ یہ کیا ہے۔ اس میں اگر کوئی آپ کو مسئلہ ہے تو اس علماء کرام سے بیٹھیں، وہ کس لیے ہیں؟ وہ اس مسئلے کا حل بتانے کے لیے۔ اور علماء کرام میں بھی خاص طور پر ان علماء کرام سے رابطہ کریں جو کسی قسم کے اس طرح کے سیاسی معاملات سے پاک ہیں۔ آج کل بہت دکھ سے کہنا پڑ رہا ہے، ہمارے کچھ علماء صاحب بھی اس طرح کے ہیں کہ وہ بھی بس سوشل میڈیا پہ اس طرح مقابلہ بازی میں لگے ہوئے ہیں، حالانکہ انہیں خود سمجھانا چاہیے، مسجدوں میں خصوصاً جمعہ کے خطبے میں اس طرح کے معاملات سے بچنے کے لیے لوگوں کو ترغیب دینی چاہیے۔ میری آپ سب دوستوں سے التماس ہے، خدا را اس محرم الحرام کے مہینے میں شہداء کرام کی قربانی کو یاد کریں، جنہوں نے کربلا کے میدان میں دین اسلام کی خاطر، اسلام کی عظمت بلندی کی خاطر اپنی قیمتی جانوں کی قربانی پیش کی۔ ہمیں ان کا احترام کرنا چاہیے، نہ کہ فرقہ وارانہ معاملات میں اپنا وقت ضائع کریں۔ سلام ہو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ اور ان کے ساتھیوں، عزیزوں اور رشتہ داروں نے جنہوں نے کربلا کے میدان میں اسلام کی خاطر اور سچائی کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے شہادت دی۔ اللہ پاک ان کی شہادت قبول فرمائے اور ان کے صدقے تمام امت مسلمہ کو آپس میں اتحاد اتفاق نصیب فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔